अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? सब ठीक हो? आज बात करेंगे हम रजब भट्ट के बारे में। रजब भट्ट का पर एक नया वीडियो आ गया है जो हरम पाक में एहराम बांध कर बैठ खड़ा है और उस लोगों से माफ़ी मांग रहा है। बोल रहा है मैंने पहले भी माफ़ी मांगी, अभी भी माफ़ी मांगा हूँ, तो मुझे माफ़ कर देना। अभी रजब भट्ट का जो केस है वो बहुत ही आगे निकल चुका है। बहुत सारे उलमा और कराम और जो अवाम है वो बोले इसको फांसी दी जाएगी, इसके अलावा इसका कोई हल नहीं है। अभी ये सऊदी अरब में है, पाकिस्तान छोड़ चुका है। आगे इसका देखते हैं क्या बनता है। बाकी फ़िलहाल अभी बहुत मुश्किल है इसकी। रजब ने कुरान पाक पे हाथ रख के भी माफ़ी मांगी थी, तो इसने यही समझा जैसे पहले मुझे वो नमाज के ऊपर माफ़ी मिल की और जो मसीह बरादरी है उन लोगों ने माफ़ कर दिया था, ऐसे इस पे भी माफ़ी मिल जाएगी। मगर इस दफ़ा बात मुख्तलिफ है। अभी जो बात है वो तौसीन रसालत पे है, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पे है। इसने जो बात की थी कि मेरे उस्ताद पे भी 295 लगी है, मेरे पे 2 लग गई हैं। इसी बात पे ये पकड़ा गया, क्योंकि अगर ये बात करता कोई दूसरे लहजे में तो और बात थी। इसने मज़ाक में और बड़ी शोर-शराबे में बात की कि ये मेरे पे लगी है। जैसे मर्दान और कसूर में हुआ था, अगर ये हाथ आ जाता इसके साथ भी वैसा हो जाता, मगर ये बच गया, ये पाकिस्तान से चला गया। अभी जो आप ये तस्वीर देख रहे हो ये मक्का हरम पाक से आ रही है सऊदी अरब से, माशाल्लाह उम्रा किया है, ऊपर उधर जाके माफ़ी माँग रहा है। तो अभी इसके लिए ये बेहतर यही है कि ये वापस आएगा तो अदालत में पेश होगा, फिर जो मामला अदालत करेगी फैसला वही मंज़ूर किया जाएगा। 295 सी की सज़ा कम से कम 10 साल की है और जुर्माना भी हो सकता है या दोनों एक साथ हो सकते हैं। अभी ये बड़ा मुश्किल में पड़ गया है, तो उस्मान बुखारी का भी यही बयान आया था कि यूट्यूबर वालों ने बहुत सारा ना काम खराब किया हुआ है, ऐसे नहीं होता। फिर एक अहले तशरीह का मैं बयान सुन रहा था, वो बोल रहा है कि इस तरह से गुस्ताखी नहीं होती। हाँ, अगर इसने गुस्ताखी की है, इससे पूछताछ की जाए, उसके बाद फैसला किया जाए। ऐसे इसको गुस्ताख रसूल नहीं करना ही क्या कहा जाए, ताकि किसी को गुनाह ना मिले। अभी थोड़ा-सा काम आगे निकल चुका है, क्योंकि जो इसने अल्फाज़ कहे हैं, वो जंगल में आग की तरह फैल चुके हैं। जबकि ये इसका जो क चल रहा शादी के बाद से लेके अब तक इस पर मुसीबतें आ रही हैं। क्यों? क्योंकि इसने शादी पे बहुत सारा खर्चा किया, पैसा बहुत उड़ाया है इसने, लाखों नहीं करोड़ों रुपया उड़ाया है। तो बहुत सारे लोगों की नज़रों में आ चुका है कि ये अभी बहुत पैसा कमा रहा है, एक तो ये वजह है। दूसरी वजह ये है कि इसने ना गलती पे गलती करे जा रहा है, गलती पे गलती। भाई जब तक आप व्लॉग बनाते हो, आप अवाम आपको देख रही है, ठीक है? जब आप किसी के मज़हब पे या किसी के अक़ीदे पे बात करोगे तो वो बख्श नहीं दी जाएगी, वो और बात है। आप व्लॉग बनाओ, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है? मगर किसी हद तक। अभी पहले आप पे तनकीद था कि आप अपनी माएँ-बहनें, बीवी सब बीच में लेकर था व्लॉग में। फिर आपने बोला मैं नहीं लेकर आऊँ, ना बहनें लेकर आऊँगा, ना मैं अपनी बीवी को लेकर आऊँगा। ये अच्छा किया आपने, बहुत अच्छा किया। मगर अब आप लोगों की नज़रों में आ चुके हैं भाई, आपको एहतियात करना चाहिए। आपके पास फ़ेम है, अल्हम्दुलिल्लाह आपने पैसा कमाया है, किसी को दर्द नहीं है आपने पैसा नहीं कमाया कि वो क्यों कमाया है। तो कहने का मतलब ये है कि आप थोड़ा-सा सोच समझ के चलें, अभी आप बच्चे भी नहीं हैं और आप छोटे-मोटे कारोबार काम वाला करने वाले आदमी नहीं हैं। अभी माशाल्लाह आपकी बहुत फैन फॉलोइंग है, आपको अवाम पसंद करती है, तो एहतियात करना चाहिए। ऐसे नहीं है कि आप जो मुँह उठाकर बात कर देंगे तो आपको हर दफ़ा माफ़ी मिल जाएगी। आपने किसकी जगह माफ़ी नहीं माँगी, बस नमाज़ पढ़ रहे थे, मज़ाक किया। हाँ, वो रील बहुत सारे लोगों ने बनाई, मगर उन पे पकड़ नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? वो नॉर्मल थे, यानी वो इतने बड़े नहीं थे। आप एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हो, ठीक है? आप बहुत बड़े सेलिब्रिटी हो, तो आपके साथ जो कुछ हो रहा है, वो आपकी अपनी गलती आपको सोच समझ के करना चाहिए था। फिर आपने जो मसीह बरादरी पे बात की, तो देखो आप उस पे माफ़ी माँगी। हत्ता कि आपने उन लोगों का मज़ाक नहीं उड़ाया। एक जनरल वैसे बात की, बस मसला ये था कि हमारे कानून में ये लिखा है कि आप ईसाई नहीं बोल सकते, ठीक है? आप उसको मसीह बोल सकते हो या क्रिश्चियन बोल सकते हो। तो उन लोगों ने तो माफ़ कर दिया आपको। मगर ये जो आपने बात की है, ये मुसलमानों के दिल पे लगी है। ये आपको माफ़ी बड़ी मुश्किल से मिलेगी। हाँ, अगर आप अदालत में पेश होते हो,
ٹھیک ہے، معافی مانگتے ہو، پھر جج صاحب فیصلہ کریں گے، جو ہوگا وہ دیکھا جائے گا۔ آپ وہ میں نے ابھی دو وکیل کی بات سن رہا تھا، وہ لوگ ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ کم سے کم 10 سال کی سزا ہے اس میں، تو جرمانہ ہو سکتا ہے، اور نہیں تو یہ دونوں بھی ہو سکتے، یعنی 3 آپشن ہے آپ کے پاس، یا تو سزا ملے گی، یا آپ کے اوپر جرمانہ ہوگا، یا آپ کو جرمانہ بھی ہوگا اور سزا بھی ہوگی۔ تو اگر آپ ایسے نہیں آتے تو پھر یہ حکومت ادارے ہیں جو ہمارے ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، وہ آپ کو انٹرپول کے ذریعے منگوائیں گے، ٹھیک ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ خود پیش ہو جاتے ہو، ٹھیک ہے، سلنڈر ہو جاتے ہو، تو آپ کو بیل بھی مل جائے گی، اور باقی قانون آپ لوگ مجھ سے بہتر جانتے ہو۔ باقی فی الحال یہی آپ سے گزارش ہے سر کہ اگر آگے آپ نے ایسا کرنا ہے تو سوچ سمجھ کے، ابھی آپ کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے ان ایکٹیو ہو گیا ہے، عوام جو آپ کو چاہنے والے وہ بھی پریشان ہے، جو نہیں چاہنے والے وہ بھی پریشان ہے، ابھی ملک کے حالات آپ دیکھ رہے ہو کدھر جا رہے ہیں۔ باقی ان شاء اللہ تعالیٰ دعا ہے کہ اگر آپ سچے ہو، اپنے دل سے توہین نہیں کی، رسالت نہیں کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں کی، تو آپ کو معافی ملے گی، کیونکہ معاف کرنے والا اللہ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اگر آپ نے جان بوجھ کے کیا ہے تو پھر یہ سزا آپ کو بھگتنی پڑے گی۔ ہاں، آپ معافی مانگ رہے ہو تو پھر عدالت میں پیش آؤ، عدالت جانے اور آپ کا نصیب جانے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ عدالت میں پیش میں نہیں ہوگے، ٹھیک ہے، آپ بولے میں باہر بیٹھا ہوں تو مجھے ادھر سے انصاف ملے، تو یہ نہیں ملے گا، آپ کو کیس لڑنا پڑے گا، آپ کو اپنے حق کے لیے اٹھنا پڑے گا، آواز اٹھانا پڑے گی۔ جیسے آپ یہ بتا رہے نا کہ میں نے پہلے بھی معافی مانگی، ابھی معافی مانگ رہا ہوں، مجھے معاف کر دے، سر ایسی معافی نہیں مانگی جاتی، ایک پراپر طریقے سے ویڈیو اچھی سی بناؤ، جیسے معافی مانگتے ہیں، ندامت لے کر آؤ، آپ کو لوگوں کو معلوم پڑے گی کہ آپ نے غلطی کی ہے، آپ کو اس کی جو ہے نا احساس ہے، تو آپ معافی مانگ رہے ہو۔ آپ کی جو معافی مانگنے کا طریقہ ہے نا وہ اچھی نہیں ہے، آپ اچھی طریقے سے معافی مانگو سر۔ باقی میں مشورہ دے سکتا ہوں، میں آپ کے اوپر کوئی قانون لاگو نہیں کر سکتا، میری جو رائے ہے میں نے وہ آپ کو بتائی ہے، باقی آپ کے نصیب ہے، آپ نے زندگی گزارنی ہے، آگے آپ کا فیوچر ہے، آپ جیسے چاہے گزاریں، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں، میں ایک صرف اپنا جو نا نظریہ وہ رکھ رہا ہوں۔ سر مرنا ہے، ہم سب نے مرنا ہے، الحمدللہ میں مسلمان ہوں، تو دیکھو نا، اگر آپ نے حسین رسالت کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو کائنڈلی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چوکھٹ پہ جائیں، ادھر جا کے معافی مانگے، اور آئندہ خیال رکھے، باقی جو آپ کو سزا ملنی ہے وہ اس کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ سزا آپ کو ملے گی ہی ملے گی۔ یہ نہیں ہے کہ ہر دفعہ معافی مانگیں گے آپ تو آپ کو معاف کر دیا جائے گا، یہ آپ کو سوچنا چاہیے تھا، آپ کو کتنی دفعہ آپ کے کتنے پرچے ہو چکے ہیں، آپ کتنا وقت چکے ہو، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یار میں نے پہلے بھی بے ترتیبی ورتی ہے، تو ابھی بھی میں جو کر رہا ہوں تو مجھے سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا چاہیے، ٹھیک ہے، یہ اب آپ کی غلطی ہے، آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، تو پھر دیکھتے کیا بنتا ہے آپ کا بھی۔ باقی دعا ہے کہ رب العزت آپ کو سامان رکھے، اور آپ نے جو کام کیا ہے اس کو اچھی طرح سے ہینڈل کیا جائے، اور بہتر یہی ہے کہ آپ حکومتی ادارہ سے بات کریں تاکہ آپ کی مدد کی جائے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کر دینا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔